बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो मान में रखा हो। सर वो वही बात हुई ना कि उल्टी पड़ गई है। ये सारे थे कि शायद अलीमा खान को बेइज्जत कर देंगे, ये सारे थे कि इमरान खान साहब की जो फैमिली है उसके नाम को थोड़ा कम कर देंगे, कुछ भी कर देंगे। इधर इमरान खान साहब को गोलियां लग गई थी तो बाद में निकले थे कंटेनर से यूं पंच बनाते हुए, तो इधर अलीमा खान साहब अभी ऐसे ही निकली है ना। मैं इस ब्लॉग में कम से कम मैं नाम तो शायद उन दो खवातीन के आपको ना बता सकूं, कम से कम मैं आपको उनके घरों तक लेके जा सकता हूँ। मैं आपको यहां तक जरूर साबित कर दूंगा कि असल में हमलावर के प्लानर कौन थे, क्या थे, कौन से लोग थे। जिस तरीके से वो जो कहते हैं ना, चाहे हुकूमती सेनेटर्स की तरफ से जिस तरीके से या एयर बाय दीगर मीडिया हाउसेस की तरफ से जिस तरीके से और पुलिस की जो स्टेटमेंट की तरफ से आया, तो कम से कम ये पता चल गया है कि तरदीदें इतनी मुतजाद तरीके से कर दो कि शायद हो जाए। लेकिन नहीं सर, बात ऐसे थोड़ी हो जाए। ये शक्लें तो जिंदगी भर याद रखनी है ना। और भोंडे एक्सक्यूज ऐसे जैसे आजकल सीसीडी करती है कि जी अपने ही रिवॉल्वर से ना नाजुक अज़ा पर गोली लग गई और फिर पता नहीं चला। लाइक ये वाले एक्सक्यूज सामने आकर चीजें तो सर बिल्कुल खुल के पता चल रहा है। क्योंकि और सबसे बड़ी जिम्मेदारी क्योंकि रावलपिंडी में हुआ, रावलपिंडी पंजाब है, पंजाब की वज़ीर मरियम नवाज है, तो ये बड़ी गैर चीज मामले हैं। उसके आईजी डॉक्टर उस्मान साहब है, तो चीजों को तक जोड़ने में तो कोई ऐसी प्रॉब्लम है भी नहीं। जिस तरीके से रिबर्टल्स आ रहे हैं और मुस्लिम लीग नून के जो स्टॉलवर्ड्स हैं, वो जिन सबको फॉलो भी मरियम नवाज साहब करते हैं, उनका क्या मानना है, वो बिल्कुल डिफरेंट स्टोरियां सामने आ रही है जी। मैं बंदे तक आपको पहुंचा देता हूं जो एक जमाने में खुसरो से मदद लेते थे। जी हाँ, समी इब्राहिम को पे हमला करने के लिए, अब ये कह लें रऊफ हसन साहब पे जिस तरह मारा गया, आज तक उनका भी नहीं पता चल सका। नवाज शरीफ साहब के साथ ये हादसा हुआ, अच्छा, जूते वाला। इसके अलावा ख्वाजा आसिफ साहब के ऊपर इंक फेंकी गई, इस तरह ऐसा ये तो सब वही। इवन इमरान खान साहब के साथ भी हुआ। तो सर नहीं, आज तक बंदा नहीं पता चल सका, वो सिकंदर का भी नहीं पता चल सका। जी हाँ, जो इस्लामाबाद की सड़कों पे क्लाशनकोफ लेके खड़ा था। लेकिन जो चीजें मैं आपके सामने रखने जा रहा हूं, इतना कहते हैं रखा ऐसे BJS गाड़ी का नंबर 608। अब जब इस नंबर के साथ आई हो बात और पुलिस का वर्जन ये आ रहा हो सामने कि जनाब आली करने वाले कोई और नहीं है जी, ये पीटीआई की खवातीन नहीं फेंका, ये पहला पुलिस का वर्जन। और उसके बाद ARY पे चला दिया गया जी कि पीटीआई की खवातीन थी। फिर एक वर्जन और चलाया गया कि कंफ्यूज करना ना कि ये अलीमा खान साहबा पे उज़मा बुखारी साहबा की भांजी और पता नहीं मरियम औरंगजेब साहबा की बेटी, उन्होंने किया। यार बकवास, ऐसा कुछ भी नहीं है जी। हकीकत ये है कि ये कोई क्लर्क एसोसिएशन की नहीं थी। अबे को पूछो यार, अल्लाह के बंदो, क्लर्क एसोसिएशन की जो खवातीन आएंगी अलीमा खान साहबा के पास एहतजाज करने आई थी KP से? अलीमा खान साहबा का क्या काम है? और KP के क्लर्क एसोसिएशन का एहतजाज पंजाब में क्या काम है? अलीमा खान साहब कौन सी गवर्नमेंट में, और वो भी अडयाला जेल के बाद घर से 2 अंडे लेके आएंगे, हम सवाल करेंगे, नहीं होंगे तो मारेंगे? नहीं सर। जिस तरीके से रक्शे को हटा के पुलिस ने प्रोटोकॉल दिया और क्लर्क एसोसिएशन में शामिल खवातीन जो हैं, क्लर्क होंगी ना डेफिनेटली, क्या वो 1 करोड़ की या 80 लाख की या 90 लाख की गाड़ी BRB के अंदर जाएगी होंडा की? जिस तरीके से पुलिस ने रक्षकों को हटा के उनको प्रोटोकॉल दिया सर, उससे अंदाजा हो रहा है ये पुलिस उनको बाकायदा तौर पर सिक्योरिटी देती हुई नजर आ रही थी, बाकायदा तौर पर। बहरहाल अब पहले इतलात आ गई कि जी गाड़ी का नंबर आल्टो का लगा हुआ है, लेकिन है ये BRB नहीं सर। चीजें बिल्कुल मकसद ये था कि इमरान खान साहब का पैगाम ना पहुंचे। पहले मैं वो पैगाम बता दूं फिर बताता हूं जो आज की मुलाकात पे था। क्या कहा अलीमा खान साहब ने? उन्हें कि इमरान खान साहब ने बड़ा हुक्म ये दिया है कि तहरीक इंसाफ अख्तर मेंगल और महमूद खान अचकजई पर जो 3 दिन पहले खुदकुश धमाका हुआ जिसमें 16 अफराद की शहादतें हुई, उनकी कॉल पर 8 सितंबर की हड़ताल की कॉल में भरपूर शिरकत करेगी। वो शटर डाउन हड़ताल है और एक जलसा, उनका भरपूर शिरकत करेगी तरीके से, ये इमरान खान साहब ने हुक्म दिया है। और साथ ही अपनी बहन को कहा कि अख्तर मेंगल से मेरी तरफ से हमले के शुहदा की ताजियत भी करनी है। अभी तफसीली तो आएगा अभी थोड़ी देर में ट्वीट PTI की तरफ से या इमरान खान साहब के ऑफिशियल पेज पे। उन्होंने कहा, बाकायदा उन्होंने कहा कि मेरी तरफ से ताजियत कर लें जी। अच्छा, इस ताजियत के बाद दीगर और भी पैगाम आया और दूसरा उन्होंने फिर वही खैबर पख्तूनख्वा में ड्रोन हमलों के हवाले से इमरान खान साहब ने बताया। फिर दीगर चीज़ों ने कहा बिल्कुल अलीमा खान साहब कहती मेरा भाई बिल्कुल दुरुस्त पोजीशन पे है, दुरुस्त हालत में है, कोई ऐसी उनको तकलीफ नहीं है। मेरी इमरान खान साहब से बात हुई है और ना सिर्फ ये बात हुई, उस बात के दौरान अलीमा खान साहब ने कहा है कि हमें पहले से बता दिया गया था कि नून लीग वाले हमला करेंगे और ये हमला होगा, हमें इस हमले से किसी किस्म का कोई फर्क नहीं पड़ता जी। सख्त हिदायत की है इमरान खान साहब ने कि बाजोड़ और बलूचिस्तान में ड्रोन हमले बंद करवाए जाएं, सब KP हुकूमत को कमज़ोर करने के लिए किया जा रहा है।
اچھا جی، اور دوسرا اور بھی انہوں نے بتایا، علیمہ خان صاحب بتا رہی ہیں کہ اس کے علاوہ عمران خان صاحب نے کہا کہ جن جن افراد کے حوالے سے یہ کہا جا رہا ہے کہ احتجاج ریکارڈ کیا جائے گا، ہم بھرپور طریقے سے نہ صرف یہ احتجاج ریکارڈ کرائیں گے. عمران خان کی طبیعت میں کچھ نہیں ہے، تھوڑا بہت انہوں نے کہا تھا کان پہ انفیکشن تھا، میرا بالکل درست ہو گیا، کوئی ایسا سیریس مسئلہ نہیں ہے. مجھے ایک امپیکٹ کریٹ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ عمران خان صاحب کی بہت طبیعت خراب ہے، وہ نہیں ہے. علیمہ خان صاحب نے کہا میرے بھائی بالکل ٹھیک ہے، کان میں یہ تمام چیزیں اب دیکھ رہے ہیں نا، باقاعدہ طور پر پروگرام بھی ہو رہے ہیں اور سوشل میڈیا کا بڑا استعمال ہو رہا ہے اس کے ساتھ، یہ سب چیزیں تھیں. اچھا جی، اب کہاں سے آیا جی؟ پی ٹی آئی سے تعلق ایک پولیس نے اسٹیٹمنٹ دی، اس کے بعد ترجمان راولپنڈی پولیس آ گئے بیچ میں. انہوں نے کہا کہ واگل کے مقام پر پریس کانفرنس کے دوران علیمہ خان پر انڈا پھینکنے والی خواتین کا تعلق پی ٹی آئی سے ہے، اور یہ کے پی کے سے آل گورنمنٹ امپلائیز گرینڈ الائنس اور آل پاکستان گرینڈ ایسوسی ایشن کے افراد اپنے مطالبات کے سلسلے میں احتجاج کرنے آئے تھے اڈیالہ کے بعد. بڑی بات ہے. خواتین کے سوالات پر علیمہ خان صاحبہ نے جواب نہیں دیا تھا، جس کی بنا پر وہ گھر گئی اور انڈے لے کے آئیں، اور سارا واقعہ تب جا کے پیش ہوا. تو پولیس نے جب اس بھونڈے طریقے سے اس کو ایکسکیوز بنایا سر، اس ایکسکیوز کے بعد جو بڑے بلٹرز آنا شروع ہوئے تو سن لیں جی. اچھا، اس کے بعد نا پھر پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے بھی آفیشل سٹانس آ گیا. انہوں نے کہا کسی بھی بہن، بیٹی یا بیٹے کے خلاف یہ ظلم برداشت نہیں کیا جائے گا. ریاست اور قانون کو چاہیے کہ وہ ایسے گھٹیا اقدامات میں ملوث افراد کے خلاف سخت اور فوری کارروائی کرے، نہ کہ ان کو تحفظ دیا جائے. اس طرح کے بزدلانہ اور گھٹیا حملے عمران خان اور ان کے خاندان کا حوصلہ نہیں توڑ سکتے. بالکل برعکس، یہ سب کے حوصلے کو اور مضبوط کریں گے، سچ کے علمبردار کی طاقت کو مزید اجاگر کیا جائے گا. یہ حرکتیں نہ صرف گھٹیا اور بے شرمی کی انتہا ہے، بلکہ عمران خان صاحب کی بہن اور خاندان کے خلاف ہونے والی مسلسل حکومتی زیادتیوں اور تسلسل کے ساتھ ہراساں کرنے کا حصہ ہے. آج علیمہ خان صاحبہ پر اڈیالہ جیل کے باہر میڈیا ٹاک کے دوران ایک ایجنڈے کے تحت بھیجی کی شرپسند خواتین نے حملہ کیا اور فرار ہو گئیں. ہمارے کارکنوں نے فوری طور پر ان کا پیچھا کیا، لیکن پولیس نے شرپسند اور حملہ آور خواتین کو گاڑی سمیت منصوبے کے مطابق فرار ہونے میں مدد کی اور وہاں سے نکال لیا. پولیس کے اس عمل کی جتنی مذمت کی جائے کم ہے. یہ پاکستان تحریک انصاف نے آفیشل سٹانس دیا ہے. یہ چیز آئی ہے جی. پھر وہ خاتون جو ہے پی ٹی آئی وکیل تابش جو ادھر موجود تھے، انہوں نے کہا میں نے سیکورٹی والوں کو پہلے بتا دیا کہ یہ دوپٹے والی یہ جو خواتین ہیں یہ خطرناک ہیں، یہ پوچھے یہ کون ہے، لیکن پولیس والوں نے اپنی موجودگی میں سب کچھ کروایا ہے. یہ آئی وٹنس ادھر کہہ رہے ہیں. مگر ہاں، کیا کٹنا تھا انہوں نے، واقعی لانتے ہی کٹی ہے جس نے بھی کیا، کیونکہ وہ خاتون ہو کے 70 سال کی بھی وہ مسکرا رہی تھی. میں کہا ہمیں کوئی فرق نہیں پڑتا، ہمیں کوئی فرق نہیں پڑتا. ہاں، یہ سوال ضرور سوشل میڈیا پہ اٹھ رہا ہے کہ اگر علیمہ خان پر حملہ نواز شریف اور مریم نواز کے کہنے پر نہیں ہوا تو پنجاب پولیس کی حراست میں موجود دونوں خواتین کو سامنے لائیں اور بتائیں کہ انہیں کس نے بھیجا اور وہ کون تھا، سامنے لے کے آئیں، واضح لے کے آئیں. پھر یہ سوال بھی ہے کہ واضح لگ رہا ہے کہ جو 2 لڑکیاں ان کی آج ڈیوٹی لگائی گئی تھی کہ علیمہ خان کو اپنے نشانہ بنانا ہے، لڑکیوں کو ماسک پہنائے گئے ہیں، پھر جس طریقے سے ان کو فوراً گاڑی سے نکالا گیا وہاں سے، یہ تمام کی تمام اسکرپٹڈ معلوم ہو رہی ہیں. یہ تمام چیزیں تھیں. علیمہ خان پر حملہ کرنے والی خواتین کو پنجاب پولیس بچا کے لے گئی. یہ چھوٹے چھوٹے الزام نہیں ہے سر، یہ ایویڈینشل ثبوت ہے سارے سامنے کے سامنے لگے ہوئے. یہ چیزیں بہرحال پتہ چل گیا. گاڑی BJS 608 اور یہ راولپنڈی کے ایک شہری ہے اڈیالہ کے، انہی کے اسی روڈ کے جس کے رہائشی ہے. تو قریب ترین بندہ رکھا گیا تھا کہ یہاں سے حملہ کر کے اس کی طرف چلا جاؤ. تو رپورٹ ساری سامنے بھی آ گئی ہے، اس شخص کا نام تک بھی سامنے آ گیا. تو اب کیا چھپنا؟ وہ کہتے ہیں ہاتھ کنگن کو آرسی کیا جی، عارف سلطان نامی یہ شخص ہے. تو نہیں سر، ایک نہایت ہی بھونڈے طریقے سے کوشش کی گئی تھی اور وہ الٹی پڑ گئی. نہ مورال ڈاؤن کر سکے، نہ عمران خان صاحب کا پیغام روک سکے، کچھ بھی نہیں کر سکے. الٹا کرنے والوں کے حصے میں زیادہ آتا ہے. چاہے اس کے کہ بلاول صاحب آج قصور میں بیٹھ کے کہہ رہے ہیں کہ مریم نواز صاحب بہت کام کر رہی ہیں. تو بلاول صاحب ذرا پورے پنجاب میں جہاں جہاں پیپلز پارٹی کی ریپرزنٹیشن ہے، ندیم افضل چند صاحب سے ہی پوچھ لیں وہ کیا کہہ رہے ہیں کہ ہمارے علاقے میں تو امداد نہیں پہنچی. تو بلاول صاحب کو بھی وہی ویڈیوز دکھائیں گے نا جو مریم نواز صاحبہ کو ویڈیوز دکھائے جاتے ہیں. لیکن اصل حقیقت یہ ہے جو کرنا چاہ رہے تھے وہ نہیں ہو سکا. غلط خاندان سے میرے خیال پالا پڑ گیا. میسج آ گیا. اپنا بہت زیادہ خیال کر کے اللہم صلی علی محمد وآل محمد.